बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं कुछ खुशखबरियाँ लेके आया हूँ। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान का मीडिया इस वक्त मनफी और यकतरफा रिपोर्टिंग कर रहा है। जो हकायक हैं वो कौम तक नहीं पहुंचाए जा रहे, बल्कि हौसला तोड़ने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि लोग टीवी देखते हैं, ज़रा यकीन करते हैं। तो मैं आपके सामने वो चीज़ें लेके आया हूँ जो पाकिस्तान का मीडिया आप तक नहीं पहुंचा रहा। खान साहब इस वक्त कहाँ पे हैं, खान साहब का प्लान क्या है, आपको ये बताना ज़रूरी है। और इस्लामाबाद के अंदर सिचुएशन क्या, कप्तान अभी पहुंचा नहीं है, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर सिचुएशन क्या है, वहाँ से जो मैंने सहाफ़ियों से बात की है उन्होंने मुझे वहाँ से क्या बताया है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने कमाल कर दिया है और इमरान खान ने खुद कहा है कि खुशखबरी आ गई है। और सुप्रीम कोर्ट के मामलात के बाद अब राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ, उनके पास मार्जिन क्या रह गया है। और उसके बाद चंद घंटों की डेडलाइन के साथ ये पूरे का पूरा जो खेल है वो बिगड़ता हुआ नजर आता है। लेकिन इस सब सूरत हाल के बावजूद मैं आपको ये बताऊं कि कप्तान डटा हुआ है। फिर आज शाम 10 बजे या रात 10 बजे, शाम तो चूंकि हो चुकी हुई है, तो रात 10 बजे एक बड़ी मुलाकात की खबर है, वो भी आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद ये जो सीधी गोलियां चलाई जा रही हैं, ये चलाने वालों के हवाले से कौन कौन लोग हैं और क्या हिकमत अमली होगी, ये भी बताऊंगा। और फिर बौखलाहट, परेशानी और फ्रस्ट्रेशन के अंदर की जाने वाली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ने बहुत सारे झूठ, बहुत सारी कॉन्ट्राडिक्शंस और बहुत सारी कहानियां बेनकाब कर दी हैं। ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच सकें। मैंने आपको कहा कि खुशखबरियाँ पहुँचाना मकसूद है। उसकी वजह क्या? उसकी वजह यह है कि जो पाकिस्तान का मीडिया है वो इस वक्त नेगेटिव रिपोर्टिंग कर रहा है, वो यकतरफा रिपोर्टिंग कर रहा है, वो कहने को लॉन्ग मार्च की रिपोर्टिंग भी कर रहा है, उसके साथ साथ वो लोगों को डिस्ट्रैक्ट कर रहा है ताकि लोग असल बात से ना आए। और उनके कभी खबर ब्रेक कर दी जाती है जी मुआहिदा हो गया, कभी ब्रेक कर दी जाती है जी वो राब्ता हो गया, इस किस्म की सारी चीज़ों के मुतालिक। अब मैं आपको सबसे पहली खबर जो अच्छी देना चाहता हूँ कि जो अटक पुल है, मैं आपको कल सारे दिन ये बताता रहूं कि यहां मैच पड़ना है। असल मार्का यहां पे है, कंटेनर्स मट्टी से भरे हुए। क्योंकि जो मेरे रिपोर्टर्स दोस्त मुझे वहां से बता रहे थे कि अगर कप्तान अटक पुल क्रॉस कर गया तो आप यूं समझिएगा कि कप्तान आधा मैच जीत गया। लोगों की तादाद जो पेशावर खैबर पख्तूनख्वा से आ रही है वो बहुत बड़ी है। खैबर पख्तूनख्वा ने हक अदा किया है कि वो इमरान खान को वोट क्यों देते हैं। और फिर यहाँ पे शीशे बिछाए गए, पता नहीं क्या कुछ इंतजामात किए गए कई लेयर्स के अंदर कि तहरीक इंसाफ के लोग यहाँ पे, लेकिन वो सब तहस नहस हो गया। मैंने आपको बताया था कि कप्तान जो है, जो कि खुद लीड कर रहा है, उसको रोकना मुश्किल हो जाएगा और अब वो नामुमकिन होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको बता देता हूं कि कप्तान ने अटक पुल क्रॉस कर लिया है। वो रुकावटें सब हटा दी गई हैं और लोगों ने अपनी ताकत से हटाई हैं। आपको अभी तक कोई क्रेन नजर आई हो? कोई क्रेन के साथ नहीं, लोग हटा रहे हैं, लोग खुद से हटा रहे हैं, जो उनकी सबसे बड़ी कामयाबी है। और वहां से कप्तान ने कह भी दिया कि खुशखबरी के सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दे दिया। मैं सुप्रीम कोर्ट के मामलात के ऊपर आता हूं, तो अब लोग डी चौक पहुंचे। मेरी ताज़ा तरीन इत्तलात इस्लामाबाद से ये हैं कि लोग डी चौक पहुंचना शुरू हो गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस अपने ट्विटर हैंडल से बता रही है जी यहां पे आग लग गई थी, हमने बुझा दी है, फिर आग लगा दी गई है। इस्लामाबाद इस वक्त जल रहा है। लोग अभी इमरान खान के पहुंचने से पहले पहुंचना शुरू हो गए हैं। वहां पे टियर गैस इस्तेमाल की जा रही है। ये तो कह रहे थे बैठ के कि 100-200, ये तो तड़ियां लगा रहे थे कि खान साहब दिन के 3 बज गए हैं, कहां है आपका इनकलाब? अब जरा तहम्मुल से, अब जरा सब्र से, अब जरा देख लें। अब आते हैं, जरा मैं एक बात करके फिर सुप्रीम कोर्ट वाले मामले की तरफ जाना चाहता हूं। दिन की रोशनी में, कैमरों की मौजूदगी में लोगों की गाड़ियां तोड़ी गई हैं, लोगों के ऊपर तशद्दुद किया गया है। और जिस तरह से आज खातून के ऊपर पुलिस वाला वो धुत था ताकत के नशे में, उसने पिस्तौल तान के कहा कि मेरी डेड बॉडी के ऊपर से गुजर के आगे जाओगे। ये दिन दिहाड़े ऐसे कर रहे हैं। इससे आप अंदाजा ये करें
کہ جب کیمرے نہیں تھے, جب میڈیا نہیں تھا, تب یہ کیا کچھ کرتے تھے. اب ذرا یہ چیزیں ہو گئی. اب ذرا دوسری خبر دے دیتا ہوں سپریم کورٹ والی. سپریم کورٹ کے اندر کیس کی سماعت ہوئی, 3 رکنی بینچ اس کیس کو سن رہا ہے. 3 سماعتیں بنیادی طور پہ ہوئیں اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ نے جو گرفتاریاں کی ہوئی ہیں ان تمام لوگوں کو رہا کریں. آپ مزید گرفتاریاں نہیں کریں گے. آپ نے جو ٹرانسپورٹ پکڑی ہوئی ہے وہ ٹرانسپورٹ چھوڑیں. اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ ان کو G9 اور H9 کے اندر جلسہ کرنے کی اجازت دے دی ہے. وہاں پہ انہوں نے کمشنر کو کہا کہ آپ ذرا باتیں نہ کریں, جائیں 3 گھنٹے کے اندر جلسہ گاہ کو سیکیورٹی جو ہے وہ پرووائڈ کریں. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, یہ تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا ریلیف ہے, کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ اور حکومت کے جتنے انتظامات تھے جو آپ نے پکڑنا تھا اس پولیٹیکل پارٹی کے ساری سچویشن کو, وہ سب کا سب تہس نہس ڈوب گیا. اب آئیں اگلی بات کی طرف. اب کپتان وہ کہہ رہے ہیں جی آپ وہاں پہ کریں, لیکن اصل خبر کیا؟ اصل خبر یہ ہے کہ کپتان ڈٹ گیا ہے کہ ڈی چوک ہی جاؤں گا, ڈی چوک کے علاوہ کہیں پہ نہیں جاؤں گا. اور اب سے تھوڑی دیر پہلے فواد چوہدری نے بھی ٹویٹ کر کے یہ بتا دیا ہے کہ مقابلہ تو اب شروع ہوا ہے, اب ہم پنجاب میں آ گئے ہیں بھائی. تو انہوں نے کہا کہ ڈی چوک پہنچیں, کیونکہ کپتان بھی ڈی چوک پہنچ رہا ہے. کپتان نے اٹک سے جو پیغام دیا, انہوں نے کہا میں چند گھنٹوں کے اندر وہاں پہ پہنچ جاؤں گا. تو جلدی سے جلدی لوگ پہنچے, جو کہ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. اب ان کی گھبراہٹ کا اندازہ یہ لگائیں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اندر تو پنجاب والا قافلہ ریزسٹ کر رہا ہے. حماد اظہر کو گولیاں جو وہ شیل جو آنسو گیس کے شیلز ہیں وہ لگے ہیں اور سیدھے شیل فائر کر رہے ہیں. ان کو تو اتنی بھی وہ نہیں ہے. اچھا, دوسرے نمبر کے اوپر چل کے کراچی کی سچویشن آپ کو بتانا چاہتا ہوں. وہاں پہ لوگوں نے احتجاج کیا کیونکہ عمران خان نے کہا اگر آپ شہروں سے باہر نہیں نکل پائے, آپ اپنے شہروں کے اندر ہیں, جس جگہ پہ ہیں وہاں پہ احتجاج کریں. کراچی کے اندر ایک خاتون اپنے 2 چھوٹے بچوں کے ساتھ آئی, پولیس نے اس کو بھی حراست میں لیا, آپ اندازہ کریں. اور اس کے علاوہ وہ جو کہہ رہے تھے جی ہوائی فائرنگ, وہ ہوائی فائرنگ نہیں تھی, سیدھی گولیاں چلا رہے ہیں. آپ گن کی ڈائریکشن دیکھیں, اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کتنے ڈرے ہوئے ہیں, یہ کتنی سچویشن ان کے لیے اس پینک ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ آپ کو کہیں بلاول نظر آ رہے ہیں, کہ زرداری نظر آ رہے ہیں؟ کوئی نظر نہیں آئے گا آپ کو. یہ سب کا سب ملبہ شہباز شریف کے اوپر ہے, یہ سب کا سب ملبہ اس حکومت کے اوپر ہے, اور کل کو انہوں نے ہی جواب دینا ہے. وہ تو صرف حکومتیں انجوائے کر رہے ہیں. ذرا ایک اور بڑی خبر دے دیتا ہوں آپ کو, 10 بجے والی ملاقات کی. سپریم کورٹ نے چونکہ کہا کہ آپ نے 10 مذاکرات کی کمیٹی, انہوں نے, میں نے آپ کو بتایا کلی نواز اوان اور عامر کیانی اور اس طرح سے چیز شامل کیا, بابر اوان وغیرہ کو. تو وہاں سے وزیر اعظم نے عدالت کو کہا تھا جی ہم بھی اپنی کمیٹی بنا رہے ہیں, اور اس کے اندر انہوں نے مولانا سعد محمود کو شامل کیا ہے, اعظم نذیر تارڑ اور یوسف رضا گیلانی, ان سب لوگوں کو شامل کیا گیا. چیف کمشنر آفس جو اسلام آباد ہے وہاں پہ تحریک انصاف کی اور دوسری جانب حکومت کی ایک مذاکراتی نشست ہونے جا رہی ہے. ذرا ایک پریس کانفرنس کی بات کروں, ذرا جھوٹ بے نقاب کر دیتے ہیں. آج مریم بی بی نے پریس کانفرنس کی اور کہا جی پنجاب نے بدلہ لے لیا ہے, عثمان بزدار جیسا نائل. یہ حمزہ شہباز شریف کون سے کوئی نیو یارک کا بہترین ایڈمنسٹریٹر ہے؟ یہ کس قسم کے حکمران ہے؟ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ اگر عثمان بزدار کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہیں, ذرا دیکھیں تو آپ نے پنجاب کے حکمران دیا کون سا ہے, کس قسم کا دیا ہے؟ اچھا, وہ فرما رہی تھی جی پیغام تحریک انصاف نے بھیجا, پھر نواز شریف نے لندن بیٹھے ہوئے فیصلہ کیا. آپ تو یہ فرما رہے تھے مذاکرات کے لیے, آج مریم اورنگزیب نے کہا تھا مذاکرات کوئی نہیں ہوئے. آپ میں سے کس کے جھوٹ کا یقین کریں؟ یعنی آپ کے مریم نواز شریف کا یقین کریں یا مریم اورنگزیب کا یقین کریں؟ اور پھر اس ساری صورتحال کے دوران اصل معاملہ یہ ہے کہ آپ پریشان ہیں. پھر ججز کے اوپر مریم نواز نے الزامات لگائے, کہا کہ جسٹس اعجاز الاحسن جب فیصلہ لکھوا رہے تھے تو جی تحریک انصاف کے لوگ اپنے پوائنٹس لکھوا رہے تھے, جس پہ جسٹس صاحب نے کہا کہ میں آپ کی بات لکھوا رہا ہوں, ڈونٹ وری. آپ تو تعریفیں کر رہے تھے, آپ تو کہہ رہے تھے کہ ان کی وجہ سے آئین بچ گیا. اتنی جلدی گھبرا گئے ہیں, ابھی وہ اسلام آباد نہیں پہنچا. بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.